नाना तलाशते हैं कि मेरे नाना की उम्मत कितनी ज्यादा से ज्यादा जन्नत में चली जाए। यही काम गौसे आजम कर रहे हैं, यही काम गौसे आजम ने किया था। यही वजह है कि आज पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ सुन्नी आबाद है वहाँ गौसे आजम की कोई लंगरे गौसिया कर रहा है, कोई गौसे आजम की महफिल पाक बना रहा है, कोई गौसे आजम के नाम से घी की चीनी चिराग जलाया जा रहा है, कोई गौसे आजम के नाम से अगरबत्तियां जला रहा है, कोई गौसे आजम को याद कर रहा है, कोई गौसे आजम से मिन्नतें मांग रहा है। ए मेरे दोस्तों, गौसे आजम का मर्तबा देखना चाहे तो मैं आपको बताऊं, वो मेरे गौसे आजम बड़े पीर दस्तगीर है जिनका मर्तबा इतना बड़ा है। अल्लाह अकबर। आपकी विरादत व सआदत कब हुई इसके भी समझते चले और आपका बचपना किस अंदाज से गुजरा एक मुख्तसर अंदाज में ये भी गुजर ये भी समाज फरमाते चले। और गौसे आजम बड़े पीर दस्तगीर रज़ियल्लाहु तआला अन्ना की क्या क्या करामत है, ये कोई दुनिया का कोई आम आदमी नहीं बयान कर सकता है। चाहे रातें खत्म हो जाएगी लेकिन करामतें गौसे आजम नहीं खत्म होगा। अल्लाह अकबर। ईरान का एक मुल्क, इस दुनिया के अंदर एक मुल्क है जिसको ईरान कहते हैं, उसी मुल्क ईरान के अंदर एक शहर है जिसको शहर गिलान कहते हैं। अल्लाह अकबर। सैयद घराना आबाद था, उसी सैयद घराने के अंदर एक अहम शख्सियत है जिसको सैयद अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त कहते हैं। अल्लाह अकबर। उनके सुल्ब पाक से और एक हजरत पाकीज़ा औरत है जिनका नाम फातिमा उम्मुल खैर है। अल्लाह अकबर। इनकी शिकन मुबारक से गौसे आजम बड़े पीर दस्तगीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सन 470 हिजरी यकुम रमजानुल मुबारक जुमा के दिन आपकी विलादत बा सआदत हुई। सुबह सुबह सब कहिए सुभान अल्लाह। अल्लाह अकबर। गौसे आजम तशरीफ लाए। गौसे आजम का जब जन्म हुआ अल्लाह अकबर सुबह से शाम गुजर गया लेकिन गौसे आजम कुछ खाया पिया नहीं। वाकई बयान करने का मकसद वही है लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि गौसे आजम की दामन छोड़ने का हम नहीं छोड़ने का दावा करते हैं लेकिन हमने कितना पकड़ा ही है। पकड़िया गाँव के मुसलमानों सुनो आज तो तुम दुनिया में आबाद हुई वलियों का करम है। सुभान अल्लाह। इतनी बड़ी गुनाहें होती है। पहले के जमाने में अगर मुसलमान निकल जाता था तो शराब के अड्डे में आग लग जाया करती थी। पहले के जमाने में अगर मुसलमान अय्याश के अड्डे की तरफ जाता था तो अय्याश की अड्डी जरसों खा जाया करती थी। लेकिन आज के जमाने में ये माहौल है कि जहाँ मुसलमान न जाए वो अय्याशी का अड्डा कामयाब नहीं होगा, वो शराब का अड्डा कामयाब नहीं होगा। हमारी पहले की माओ ने, हमारे पहले की औरतें ने, हमारी माओ ने हम नौजवानों के हाथ में घास की पत्ती नहीं दिया था, शराब की बोतलें नहीं दिया था, खाना पीने के लिए चिलमे नहीं दिया था, हमको कान में पहनने के लिए बालियां नहीं दिया था। हमारी असलाफ की औरतों ने अपने हाथ में हम नौजवानों के हाथ में कुरान दिया था, इस्लाम का परचम दिया था और कह दिया था ए बेटा जन्म तो मैंने दिया है लेकिन जान पर खेला तेरा काम है, इस्लाम का बचाना खुदा का काम है। सुभान अल्लाह। अल्लाहु अकबर। कभी तो चमके कभी सजदे सवारे महफूज गाजी बनते, कभी तो चमके हजरत अमीर रसूलुल्लाह शाह बन करके, कभी तो चमके हजरत बुरहू बाबा बन करके, कभी तो चमके पीराने पीर दस्तगीर बनकर, कभी तो चमके ख्वाजा खलील नवाज बन करके, कभी तो चमके कभी अली असगर की शक्ल में, कभी तो चमके कभी अली अकबर की शक्ल में। अल्लाहु अकबर। ए नौजवानों मैं कहता हूँ आप सुधर जाओ, जमाना के साथ आप नहीं जाओगे, आप आगे चलोगे, जमाना तुम्हारे साथ चलेगा। सुभान अल्लाह। यकीन न हो तो जाओ गाजी बाबा के दरबार में जाओ देख लो, यकीन न हो तो जाओ बुरहू बाबा के दरबार में देख लो। वो किसी का नहीं माने, सिर्फ अल्लाह को माने और अल्लाह की बात को माने। पूरी दुनिया को मनवा रहे थे, आपको मारा भी गया, आपको कत्ल भी किया गया, आपको शहीद भी किया गया, आपको पानी नहीं दिया गया, आपको दाया नहीं दिया। यही से गाजी बहरीन की पास से जमीन में जब आए थे तो आपको सबसे पहले मारने के लिए एक नाई के जरिया से नहन्नी में जहर बुझा करके नाई के जरिया से आपको जान से मारने के लिए कोशिशें की गई। कहते हैं मेरे गाजी सरकार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पटना की सरजमीन जिसको राप्ती का नदी कहते हैं, गाजी सरकार की पहली जंग इसी पटना पे हुई थी। अल्लाहु अकबर। आपका नाई जो आपके बाल को सीधा किया करता था वो आता है और आपके नाखून को काटना चाहता है। दोनों मतलब के सुभान अल्लाह। हुजूर इस्लाम कहते हैं ए नाई, ए मेरा चाहने वाला, ए मेरा चेहरा बनाने वाला सुन ले, ए मेरा चेहरा बनाने वाला सुन ले। आज तेरे चेहरे की कुछ अलग मामला है, आज तेरे दिल का कुछ अलग मामला है, आज तेरे कान का मामला कुछ अलग है, आज तेरे आंख का मामला कुछ अलग है। कहा बताओ गाजी बाबा क्या मामला है? तो कहा तेरा चेहरा कुछ और कह रहा है, तेरी आंखें कुछ और कह रही है, तेरा कान कुछ और कह रहा है, तेरा दिल धड़क
سید سالار مسعود غازی ایسی کوئی بات نہیں ہے، میرا دل وہی کہہ رہا ہے جو ہمیشہ کہہ رہا تھا، میری آنکھیں وہی کہہ رہی ہے جو ہمیشہ کہہ رہی تھی۔ اللہ اکبر۔ سید سالار مسعود غازی کہتے ہیں نہیں نہیں، ارے تمہارا دل کچھ اور کہہ رہا ہے، آنکھیں کچھ اور کہہ رہی ہے۔ کہا نہیں سرکار کا ایسا غلط ہے، وہ کہا تم نے لالچ کی بنا پر مجھے مارنے کے لیے نہنی کو زہر میں نہیں ڈبویا ہے۔ کہا آقا اسی لیے میرا دل کانپ رہا تھا۔ غازی بابا نے کہا تھا ارے میں وہ مسعود ہوں، وہ علی کا بیٹا ہوں جنہوں نے پوری دنیا کو، زمین و آسمان کو ایک انگلی پہ اٹھا دیا تھا اور کہہ دیا تھا دنیا کے جوان ایک طرف، علی ایک طرف، سبحان اللہ، علی ایک طرف، میں انہیں کا لختی جگر سید سالار مسعود غازی ہوں۔ اللہ اکبر۔ کہتا ہے نائی کہتا ہے سرکار معافی دیجیے، میں آپ سے بڑی تو محبت کرتا ہوں لیکن پیسے کے لالچ میں آ گیا تھا، میں نے زہر کو دھویا تھا اور جاسوسوں نے کہا تھا جب ناخون کاٹنا تو تھوڑا جتار کر دینا، اور جب جتار ہو جائے گا خون نکل آئے گا، زہر پھیل جائے گی تو سید سالار مسعود غازی رحمت اللہ علیہ شہید ہو جائیں گے، ہم لوگوں کا کام بن جائے گا۔ اللہ اکبر۔ میرے عزیز دوستو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں سید سالار مسعود غازی نے کہا جو پیسہ کا لالچ کیوں آیا، تو کہا میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کی پیاس ان کی بھوکیں کبھی نہیں بجھ سکتی ہے، میں رات دن کماتا ہوں لیکن اتنا پیسہ نہیں ہوتا ہے، میں نے سوچا میں یہ کام کر لوں میرے بچے اچھی زندگی گزر جائے۔ تو کہا ٹھیک ہے جو تم کو کہا گیا ہے یہ کام پورا کرو۔ تو کہا سرکار مر جاؤں گا لیکن اب آپ کے ساتھ خطاری نہیں کروں گا، جب آپ دل کو جانتے ہو تو تقدیر بدل سکتے ہو۔ سبحان اللہ۔ اے میرے غازی بابا جب تم دل کو جانتے ہو تو تقدیر بھی بدلنا ضرور جانا گے۔ اللہ اکبر۔ سید سالار مسعود غازی نے کہا ٹھیک ہے میں تو بدل سکتا ہوں لیکن اب جو تمہیں کرنا تھا وہی کرو، میں کہہ رہا ہوں پہلے تم کو دشمن نے کہا تھا لیکن اب میں کہوں گا۔ وہ نائی کہتا ہے اے غازی بابا جب آپ دل بدلنا دل کو جانتے ہو تو تقدیر ہی بدلنا جانتے ہو، آپ کرم کریں گے تو میرا بیڑا پار ہو جائے گا، میں مر کے جاؤں گا، میری زندگی برباد ہو جائے گی، میرے بچے یتیم ہو جائیں گے، میرے بچے مارے جائیں گے، لیکن اب اس فقیر کے اوپر آنچ نہیں آنے دوں گا۔ سید سالار مسعود غازی نے کہا تھا اپنا کام کرو، پہلے دشمن نے کہا تھا ناخون زدار کرنا، اب میں کہہ رہا ہوں ناخون زدار کرو۔ اللہ اکبر۔ غازی پاپا کا اعلان ہوتا ہے، نئی ناخون تلاشتا ہے، زدار ہو جاتا ہے، زہر پھیل جاتا ہے، آپ کا چہرہ پیلا ہونے لگتا ہے۔ تو کہا کام تمہارا پورا ہوا، کہا آپ جاؤ گھر جاؤ۔ وہ نہیں گھر جاتا ہے، اپنے آقا سے اپنے مالک سے جس نے سازش کی تھی اس سے انعام لیتا ہے۔ ادھر غازی باپ کو زہر جب آ جاتی ہے تو سید سالار مسعود غازی نے اپنے جد امجد کو بلایا، مولا علی کو بلایا، کہا بابا جان میری مدد کرو۔ کئی طرح کا نام علی شیر مشکل کشا، جس کو مشکل کشائی ملی ہے، وہ کہتے ہیں میرے لختی جگر پریشان نہیں ہونا، سرزمین بہرائچ میں اسلام کا ڈنکا کاٹ کے رہنا، تب تم دنیا سے جانا۔ غازی بابا کا اعلان ہوتا ہے، سید سالار مسعود غازی کی بارگاہ میں حضرت مولا علی آتے ہیں، اپنا لعاب تہل لگاتے ہیں، لعاب تہل لگانا تھا کہ زہر کھس جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، جشن غوث الورا، فیضان اولیاء کرام، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ آپ کو غازی بابا کا واقعہ بیان کرنے کا مقصد کیا ہے؟ ذکر تو ہو رہا ہے غوث اعظم کا، لیکن میں آپ کو اس لیے کہا، میں نے جملہ کہا تھا اے میرے بھائیو اللہ کا ہو جاؤ، اللہ کی بات مان لو، تم آگے آگے چلو گے زمانہ تمہارے پیچھے چلے گا۔ آج کہہ رہے ہیں ہم نماز پڑھتے ہیں پھر بھی نماز کو روکا جا رہا ہے، لوگ اسپیکر کو بند کیا جا رہا ہے، روزہ رکھ رہے ہیں، تمام نعمتیں لوگ کھلانے کے لیے تیار ہیں۔ میں کہتا ہوں اللہ کے لیے کبھی کھانا چھوڑ دو، اللہ کے لیے کبھی آرام چھوڑ دو، اللہ کے لیے تھوڑی دیر کبھی اپنے ٹائم کو گزار، اللہ کے لیے اپنے ٹائم کو قربان کر دو۔ نہ جانے کتنا بڑا گاؤں پکڑیا گاؤں ہوگا، آج غوث اعظم جن کو کہتے ہیں ہم غوث اعظم کا دیوانہ ہے، نہ جانے کتنے نوجوان ایسے ہوں گے اپنے گھروں پر بستروں میں موبائل میں ویست ہوں گے، اور کچھ راتیں ایسی کٹ جاتی ہیں، رات ہی رات کٹ جاتی ہے۔ میرے عزیز دوستو، غازی کیا تم کو پریشان کیا جا رہا ہے؟ تو کیا ہمارے اکابر بزرگان دین کو نہیں پریشان کیا گیا تھا؟ ظلم
یہی وجہ ہے